अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं? उम्मीद है अल्लाह के करम के साए में होंगे और खुशबाश होंगे। आज का जो मौजू है हमारा वो है खौफ से आज़ादी, फ्रीडम फ्रॉम द फियर। अब अपने टॉपिक की जाने से पहले एक कहानी है, एक ऑब्जर्वेशन है इब्न सीना की, वो मैं आपको बताना चाहूँगा। इब्न सीना ने एक तजुर्बा किया था। तजुर्बा इस तरह किया था, 3 केजेस उसने उठाए। एक केज में मेमना, फिर दूसरे केज में मेमना, तीसरे केज में भेड़िया। अब उसने क्या किया कि तीनों को टाइमली खाना वाना हर चीज दे रहे थे, लेकिन एक ऑब्जर्वेशन ये थी कि 15 दिन की थी। जो इस तरफ मेमना था वो बिल्कुल ग्रोथ कर रहा था, खा पी रहा था, लेकिन उसके बिल्कुल बराबर में जो मेमना था वो इतनी ग्रोथ नहीं कर रहा था। ताकि सेम फूड सेम चीजें उसको मिल रही थी। वो क्यों ग्रोथ नहीं कर रहा था वो 15 दिन के बाद पता लगा। 15 दिन के बाद पता कैसे लगा? क्योंकि उसके बिल्कुल बराबर वाले पिंजरे में भेड़िया था। वो इस डर खौफ साए में जी रहा था कि कभी भी ये भेड़िया मुझे खा सकता है, ताकि वो भी पिंजरे में था। लेकिन उस खौफ ज़्यादा होने की वजह से वो उस तरह ग्रोथ नहीं कर पा रहा था जिस तरह उसके बिल्कुल बराबर में मेमना जो पिंजरे में था वो कर रहा था। कुछ दिनों के बाद वो मेमना मर गया। जब मेमना मर गया तो बीच में से जब वो मेमने का पिंजरा हट गया तो इस तरफ वाला जो मेमना था उसने उसकी नज़र पड़ी भेड़िए के ऊपर। जब उसकी भेड़िए के ऊपर नज़र पड़ी, सेम कंडीशन उसके ऊपर अप्लाई होना शुरू हो गई। वो भी, उसकी भी ग्रोथ रुक गई और कुछ दिनों के बाद वो भी मर गया। यानी कि खौफ का ऐसा आलम है, जब तक उसको नहीं था पता तब तक वो जी रहा था, ग्रोथ कर रहा था और आगे बढ़ रहा था। लेकिन जब जैसे उसको पता लगा कि ये तो मेरे सामने मेरी मौत खड़ी है, तक वो पिंजरे में थी, लेकिन उसका जो डर खौफ उसके दिल में आया, उस डर खौफ ने उसकी जिंदगी ले ली और उसकी ग्रोथ रोक दी। तो आजकल भी कुछ इस तरह का ही हमारा माहौल है। हमारा कुछ माहौल इस तरह है कि हम कारोबार की तरफ मूव नहीं करते। कारोबार की तरफ मूव नहीं करते, हम सिर्फ जॉब ढूंढते हैं। गवर्नमेंट जॉब हो, प्राइवेट जॉब हो, हम 25, 30, 40, 50 हज़ार, 1 लाख, 2 लाख की जॉब ढूंढते हैं ताकि हम स्मूथली अपनी एक्सपेंस बियर कर सकें, अपने एक्सपेंसेस को मैनेज कर सकें। लेकिन जबकि सैलरी से वो चीज़ मैनेजेबल नहीं है। और सैलरी, सिर्फ सैलरी पर्सन किसी भी कंट्री की ग्रोथ के लिए काबिले वो तरजीह नहीं है। कारोबार हर कंट्री, हर एरिया, हर शहर के लिए काबिले ग्रोथ होता है, क्योंकि कारोबार बेसिक चीज़ होती है जिससे आप अपनी इन्वेस्टमेंट को डबल से डबल, डबल से डबल, डबल से डबल कर सकते हैं। और तिजारत को इस्लाम में भी एक अलग दर्जा हासिल है, जबकि नौकरी मीन्स के गुलामी, आप किसी के पाबंद हो। सुबह 9 बजे से रात 10 बजे, 11 बजे, 12 बजे तक कोई टाइम नहीं है। हम क्यों नहीं जाते कारोबार? जब हम सब डिग्रियां करते हैं, पढ़ते हैं, लिखते हैं, सारी लो हाउस होती है। हत्ता कि पाकिस्तान की कुछ कंडीशन ऐसी हैं कि कुछ सेट्स ऐसे हैं कि वो अंगूठा छाप में उनको पढ़ना लिखना तक नहीं आता, लेकिन वो सेट है। हम उनके नीचे काम करते हैं। क्यों काम करते हैं? क्योंकि हम डर की जिंदगी जीते हैं। हम डर की जिंदगी कौन सी जीते हैं? कि मेरे पास जो 4 पैसे हैं जमा पूंजी के, वो कहीं ऐसा ना हो कि मैं इन्वेस्ट करूं और लॉस हो जाए और मैं सड़क पे आ जाऊं। भाई क्यों सड़क पे आओगे? जब आप एक अनपढ़ा इंसान एक अच्छा एम्पायर खड़ा कर सकता है, एक अच्छा बिजनेस चला सकता है, बिजनेसमैन बन सकता है, तो आप क्यों नहीं कर सकते हैं? आप क्यों नहीं आगे बढ़ सकते हैं? आप क्यों नहीं ग्रोथ कर सकते हैं? आप क्यों नहीं इस मुल्क की रीढ़ की हड्डी में किरदार अदा कर सकते हैं? आप क्यों नहीं इस मुल्क की ग्रोथ में किरदार, जबकि वो अनपढ़ा सेठ आपके स्किल्स के थ्रू अपने कारोबार को चला रहा है और हम स्किल होते हुए, नॉलेज होते हुए गुलामी की जिंदगी जीते हैं। क्यों गुलामी की जिंदगी क्यों जीते? क्योंकि हम खौफजदा हैं। किसी से डर हमारे दिल में ऐसा बैठा हुआ कि कल अगर मेरा बिजनेस बिगड़ गया तो मेरे एक्सपेंसेस कैसे होंगे। और इसको कहा जाता है इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू नाउमीदी। और नाउमीदी कुफर है। कुफर क्यों है? क्योंकि नाउमीदी तब पैदा होती है जब अल्लाह की ज़ात के ऊपर आपका यकीन नहीं होता। जबकि अल्लाह रब्बुल इज्जत का वादा है हमसे कि आप खाली पेट उठोगे लाजमी, लेकिन खाली पेट कभी सोओगे नहीं। आपको भी ये पता है, मुझे भी पता है कि आज तक कोई बंदा खाली पेट सोता नहीं है। किसी भी शहर में, किसी भी एरिया में, भले जंगल हो, बयाबान हो, कहीं पे भी खाली पेट नहीं सोता, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत का वादा है। हम इंसान को क्या, आप मछलियों को देख लो, समंदर में उनको खाना मिल रहा है, कीड़े मकोड़ों को देख लो, उनको उनकी जगह पर खाना मिल रहा है। अरे अल्लाह खिलाने वाला है। तो हमें अपने जहन को ओपन करना है, अपने स्किल्स के थ्रू अपने खौफ को ख़त्म करना है। जब हम खौफ को ख़त्म कर लेंगे
تب آپ آگے بڑھیں گے۔ اور دوسری بات، ایک مثال ہے، اس پہ قائد اعظم محمد علی جناح کی کوٹ کرنا چاہوں گا۔ وہ یہ کہ قائد اعظم کا ایک ٹیچر تھا، وہ اس سے بالکل جیلس تھا۔ قائد اعظم محمد علی جناح سے وہ جیلس تھا۔ اس نے ایک دن ایک سوال پوچھا قائد اعظم محمد علی جناح سے کہ تم راستے سے آتے ہو، تمہیں دو بریف کیس ملتے ہیں، ایک میں عقل، شعور اور ذہانت ہے، اور دوسرے میں جو ہے دولت ہے، تم کیا اٹھاؤ گے؟ ایک دم سے جناح نے کہا کہ میں دولت والا بیگ اٹھاؤں گا۔ تو اس نے کہا مجھے تم سے یہی امید تھی کہ تم دولت والا بیگ اٹھاؤ گے، عقل والا نہیں اٹھاؤ گے۔ اس پہ مسٹر جناح نے ایک ایسا جواب دیا کہ وہ اس کا استاد ان کا جو ہے فین ہو گیا۔ انہوں نے کہا جس کے پاس جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے وہ چیز اٹھاتا ہے، میرے پاس عقل، شعور، ہمت سب کچھ ہے، میرے پاس پیسہ نہیں ہے، اس لیے میں پیسے کو اٹھاؤں گا۔ تو ہمیں بھی اپنے آپ، ہم بھی اگر چاہتے ہیں کہ آگے بڑھیں، ہمارا ملک ترقی کرے، تو ہمیں اپنے دل سے اس خوف کو نکالنا ہوگا کہ میں کاروبار کروں گا تو میرا کاروبار ڈوب نہ جائے، میں سڑک پہ نہ آ جاؤں، میرا دیوالیہ نہ نکل جائے، اور اس غلامی کی زندگی سے نکلیں، آگے بڑھیں۔ اور کاروبار کا ایک الگ درجہ ہے۔ ہمارے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخر نبی نے بھی تجارت کی تھی، اور تجارت کے فروغ کے لیے ہی حکم دیا ہے، نہ کہ غلامی کے لیے حکم دیا ہے۔ اللہ نے بھی کاروبار کا حکم دیا ہے، نہ کہ غلامی کا، کیونکہ غلامی اسلام میں پسند ہی نہیں ہے۔ بھلے ہم آج ٹائی پینٹ شرٹ پہن کے بیٹھتے ہیں، لیکن ہیں تو غلامی، پابند ہیں، کس کے؟ سیٹ کے، اونر کے، جو بھی مالک ہے اس کاروبار کا، جو خالق ہے اس کے ہم غلام ہیں۔ تو ہمیں اگر غلامی کرنی ہے تو رسول کی کرنی ہے، ہمیں اگر غلامی کرنی ہے تو اللہ کے دروازے کی کرنی ہے۔ باقی اس دنیا میں اگر سروائیو کرنا ہے تو ہمیں کاروبار کرنا ہے، اور کاروبار تب کر سکیں گے ہم کھل کے جب ہم اپنے دل سے خوف کو نکال کے باہر پھینک دیں گے۔ ایک مثال دیتے ہیں بھیڑیے کی اور شیر کی۔ اب شیر بھلے جنگل کا راجا ہے، لیکن جب وہ کسی انسان کی گرفت میں آ جاتا ہے تو وہ سرکس میں بھی غلامی کی زندگی جی رہا ہوتا ہے، لیکن بھیڑیا کبھی آپ نے نہیں دیکھا ہوگا کسی سرکس میں پھنسا ہوا ہو، کسی سرکس میں غلامی کی زندگی جی رہا ہو، کیونکہ بھیڑیے کو ہمیشہ تازہ گوشت چاہیے ہوتا ہے، اور وہ ہمیشہ آزادی کی زندگی جیتا ہے۔ اسی لیے ترکی والے ہمیشہ خود کو تشبیہ بھیڑی سے دیتے ہیں، شیر سے کبھی نہیں دیتے۔ تو ہمیں بھی اپنے بچوں کو بھیڑیے سے تشبیہ دے کے ان کو مثال دینی چاہیے کہ آزادی بہت بڑی چیز ہے۔ آزادی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کسی ملک کو فتح کر لو، آزادی کا مطلب یہ ہے کہ آپ راج کرو دنیا کے اوپر۔ کس کے تھرو؟ بزنس کے اوپر۔ آج اگر اسرائیل یا امریکہ ہمارے اوپر جو ہے حکم چلاتا ہے، کیوں چلاتا ہے؟ کیونکہ ان کے پاس پوری دنیا کی معیشت ان کے ہاتھ میں ہے، معیشت ان کے ہاتھ میں، آئی ایم ایف ان کے ہاتھ میں۔ ہم آئی ایم ایف کے پاس جاتے ہیں، منتیں کرتے ہیں ہماری مدد کرو، کیوں؟ سب کچھ ہونے کے باوجود کیوں؟ کیونکہ ہمارے پاس میجارٹی ذہن جو ہے غلام ہے، ہمارے پاس میجارٹی جو ہے، ہمارے پاس ایجوکیشن سسٹم ہی غلامانہ ہے۔ ہمیں انگلش سیکھنی ہے بھائی، کیوں بھائی؟ اپنی زبان میں کیوں نہیں؟ ہمیں جو ہے ان کے طرز تہذیب کے کپڑے پہننے ہیں، کیوں؟ کیونکہ ہم ذہنی غلام ہیں۔ تو اگر آپ آزادی چاہتے ہیں تو اپنے دل دماغ سے خوف نکالیں اور آزادی کی زندگی جئیں، جس طرح اللہ رب العزت نے ہمیں آزاد پیدا کیا ہے۔ امید ہے جو میسج آپ تک میں پہنچانا چاہ رہا تھا اس ویڈیو تک کے تھرو آپ تک پہنچ چکا ہوگا۔ اگر پسند آئے تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔